बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व्यूअर्स, मैं हूं आपका होस्ट असगर चौधरी। आज एक नई चीज़ हम लेकर आए हैं। हमने हमेशा आपको मुख्तलिफ रिपोर्ट्स दिखाई हैं, डॉक्यूमेंट्रीज दिखाई हैं, मसाइल की निशानदेही की है, बैरून मुल्क जो हमारे दोस्त बैठे हुए हैं उनसे आपका रब्ता करवाया है। आज हमने एक सीटिंग की है अपने बुजुर्गों के साथ, उन बुजुर्गों के साथ जिन्होंने इस इलाके को बनते देखा, इस इलाके की अच्छाइयों को देखा, और अब हालिया चंद एक जो माशरी बुराइयां हैं वो भी इनकी नज़र में हैं। इस वक्त हम मौजूद हैं मास्टर अजीजुल्लाह मरहूम साहब के घर में मौजूद हैं। हमारे साथ एक ऐसी शख्सियत जो सबसे पहले मेरे साथ ही बैठी हुई है, वो किसी तारफ की मोहताज नहीं है, जिनके बारे में कहा गया कि वो आए और छा गए। सरदार रजब खान भाई साहब मेरे साथ मौजूद हैं। उनके साथ मौजूद हैं अतीकुर रहमान साहब व्यूवर्स, उनके साथ अलमास अबाई साहब मौजूद हैं। फिर मास्टर मकसूद साहब जिनका शोबाए तालीम से तल्लक है, जबकि उनके साथ मोहम्मद फयाज साहब मौजूद हैं। तो सबसे पहले जो हम बात का आगाज ही करते हैं रजब साहब से। रजब साहब, बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने ये एक महफिल सजाई और इन लोगों को ये पता चले कि हमारी सकाफत क्या है, हमारा कल्चर क्या है। आप जरा बताइएगा कि आप इन हुए सियासत में और इतनी बड़ी कामयाबी कैसे ली आपने? अस्सलाम वालेकुम जी। मैं जो व्यूअर्स इस वीडियो को देख रहे हैं या देखेंगे, सबसे पहले तो मैं उनको अस्सलाम वालेकुम कहता हूँ। असगर चौधरी साहब का भी शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने हमें ये मौका दिया कि हम अपने सुनने वालों को, देखने वालों को उनसे मिल सके। मैं असगर चौधरी साहब, जो आपने मुझसे सवाल किया, मैं ये समझता हूँ कि ये अल्लाह ताला का करम था, और उसके बाद ये मेरे इलाके के लोगों की मोहब्बत थी। इस इलाके के लोगों ने जो मुझे इस इलेक्शन में प्यार दिया, ये वजह क्या थी? इतना ज्यादा प्यार आपको किस तरीके से मिला? क्या आपने पैसा लगाया इलेक्शन में? नहीं, ये प्यार जो था ये उनको अपने इलाके से प्यार था, उनको इस सर्कल लोरा से प्यार था, जिसकी वजह से, क्योंकि मैं इस सर्कल लोरा की नुमाइंदगी के तौर पे सामने आया था, तो उन्होंने ये जो मोहब्बत दी है, उन्होंने अपने इस इलाके को मोहब्बत दी है, अपने इस इलाके के एक रहने वाले एक बाशिंदे को मोहब्बत दी। और धरती के बेटे को इज्जत मिली, लोरा की धरती। बेशक ये सर्कल लोरा के रहने वाले लोगों ने अपने एक भाई को, अपने एक दोस्त को, अपने एक बेटे को ये इज्जत इस इलाके के लोगों ने दी है। ना ये इज्जत पैसों से मिलती है, ना ये इज्जत कोई सियासी चालें चलने से मिलती है, ये सिर्फ उन्होंने दी है सर्कल लोरा के लोगों ने। अतीक रहमान साहब, आप बताइएगा जरा हमें अपने इलाके के बारे में। इतना खूबसूरत इलाका है, क्या वजह हम तरक्की क्यों नहीं कर सकते? असल में इलाका तो हमारा बहुत अच्छा है, और इलाके के लोग भी बहुत अच्छे हैं। तो पीछे जो पिछले लोग जो गुजरे हैं, सियासी लोग, उन्होंने कोई तवज्जो नहीं दी इस इलाके में, कोई मतलब कामयाब नहीं करवाया नम, तो इसलिए ये थोड़ा इलाका हमारा पीछे रह गया नम। बाकी लोग भी बहुत अच्छे हैं। हमारे ये रजब अब्बास साहब हैं नम, इन्होंने काफ़ी जो है ना यहाँ पे अच्छा नम अपना सियासी निज़ाम चलाया नम, और अच्छी नाम है उनकी। इंशाल्लाह आइंदा भी इंशाल्लाह ये इलेक्शन में आएंगे, और लोग इनसे इंशाल्लाह जो है ना वो अच्छी तवक्को रखते हैं, तो अल्लाह पाक बेहतर करेगा ना। शुक्रिया। अलमास भाई साहब, आप जरा हमें बताएं, आप हमारे बुजुर्ग हैं, क्या हमारा इतना अच्छा कल्चर है, आजकल की सूरत हाल से आप मुतमईन हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं इस वक्त तो आजकल का जो कल्चर है उसमें तो मुतमईन नहीं हूँ, क्योंकि वक्त ऐसा जा रहा है ना इधर कि इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं, बहरहाल सही नहीं है। हमें अपने बच्चों पर तवज्जो देने की जरूरत है। बिल्कुल ज़रूरत है, तवज्जो तो लाजमी है। मास्टर मकसूद साहब, शोबा तालीम, फेडरल एजुकेशन, कहाँ वो मियार और कहाँ पर लोरे का मियार? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असल में चौधरी साहब, हमारे यहाँ तालीम के शोबे को नेगलेक्ट किया गया ऑन द होल कंट्री वाइड। मैं ये चाहता हूँ कि मेरी ख्वाहिश है कि अगर हमारे इस इलाके में हज़ारा यूनिवर्सिटी का एक कैंपस हो,
ओपन यूनिवर्सिटी का एक कैंपस हो, किसी मरकजी जगह पे हो, हमारे बच्चे और बच्चियां जो यहाँ से हवेलियाँ या एबटाबाद या इस्लामाबाद जाकर वो इम्तिहान देते हैं या पढ़ते हैं, उनके लिए बहुत बड़ी सहूलत हो जाएगी और उनको पढ़ने का आगे बढ़ने का और जो है वो मौका मिल सकेगा। बाकी जहाँ तक स्कूलों का तल्लक है, स्कूलों का जाल बिछा हुआ, स्कूल बहुत हैं, मेयारी टीचर्स, मेयारी लेबॉर्ट्रीज, परफेक्ट जो लेडीज टीचर्स हैं वो मैसर हूँ तो हमारे बच्चियाँ बहुत आगे बढ़ सकते हैं। इनके किसी से कम नहीं है, इनके अंदर इतना टैलेंट है कि किसी भी शहर के बच्चे के साथ इनका मुकाबला किया जाए तो इससे कम नहीं है। लेकिन साहब आप क्या करेंगे एजुकेशन के मामले में? चौधरी साहब, अगर अल्लाह ताला ने मुझे मौका दिया तो मेरा मेन फोकस इस तालीम पे होगा। मैं ये समझता हूँ कि तालीमी लिहाज से हम बाकी इलाकों की बनिस्बत हम काफ़ी पीछे हैं, और अगर उसको कंपेयर किया जाए, जैसे आपने सवाल किया मकसूद साहब से फेडरल एजुकेशन के बारे में और हमारे इस इलाके की तालीम के बारे में, तो मैं दोनों के दरमियान ज़मीन और आसमान का फ़र्क महसूस करता हूँ, यहाँ की तालीम और इस्लामाबाद की तालीम के बारे में। क्योंकि यहाँ मैंने अंदाज़ा लगाया है मेन मरकज़ से दूर होने की वजह से जो हमारे एजुकेशन के लोग हैं वो भी इतनी तवज्जो नहीं देते, और दूसरा जो बेसिक एजुकेशन में जो चीज़ें हैं जो इस्लामाबाद में बच्चों को जो तालीमी निज़ाम वहाँ पे है वो शायद यहाँ पे राइज नहीं है। और जो सबसे बड़ी कमी मैं ये समझता हूँ वो ये है कि यहाँ हमारी बच्चियों के लिए अभी तक इस इलाका में कोई डिग्री कॉलेज, कोई हाई स्कूल तो मौजूद है, लेकिन डिग्री कॉलेज यहाँ मैं ये समझता हूँ कि बच्चियों के लिए होना इंतहाई ज़रूरी है। उसकी वजह यह है कि मैं ये समझता हूँ कि अगर बच्चियाँ हमारी तालीम याफ्ता होंगी तो हमारी माएँ तालीम याफ्ता होंगी। जब हमारी माएँ तालीम याफ्ता होंगी तो इंशाअल्लाह मुझे अल्लाह को यकीन भरोसा है कि हमारी आने वाली नस्लें जो हैं वो इतनी अच्छी होंगी कि उनको किसी किस्म की कमी महसूस नहीं होगी। जब पढ़ी लिखी माएँ होंगी तो बच्चे इंशाअल्लाह उनके पढ़े लिखे, और माओं को ये दर्द होता है अपने बच्चों का कि माँ पढ़ी लिखी होगी तो वो अपनी औलाद के लिए भरपूर कोशिश करेगी। और मेरी कोशिश ये होगी कि बच्चियों की तालीम जो है, अगर अल्लाह ने मुझे मौका दिया तो उनके लिए जितना कुछ मैं कर सका मैं ज़रूर करूँ। बहुत बहुत शुक्रिया फयाज साहब। क्या में पाकिस्तान में बड़ा रोल था हमारा, जी यस, नगरी का एक बड़ा रोल है, जी जी। अब क्या देख रहे हैं आप? लोरा गोड़ा गली रोड को देख लें, जी जी, आप अपने रोड को देख लें, जी तो इसके ऊपर पसमानदा लगता है मुझे। तो क्या वजह, हम क्यों नहीं तवज्जो दे पा रहे? बस इस देखभाल नहीं हो सकती, देखभाल उस तरीके से नहीं हो सकती। तो मतलब हमारा सबका फोकस जो है वो पूरे इलाके का फोकस जो है वो सिर्फ रजब साहब के ऊपर है कि रजब साहब आएं और कुछ करें। रजब साहब, आपको लोगों ने वैसे मैंडेट दी है, तो अभी अपोजिशन में तो हैं ना आप, लाजमी नहीं है आप सीट जीतना, इतने लोगों ने आपसे मोहब्बत की है, मैंडेट दी है, तो वो भी क्या कोई आप अपनी आवाज़ बुलंद कर रहे हैं? इंशाअल्लाह जी, मैं अपनी आवाज़ जहाँ तक मेरी सुनवाई है, मैं अपने इलाके के लिए अपनी आवाज़ ज़रूर बुलंद कर रहा हूँ और करता रहूँगा। कुछ काम ऐसे हैं कि वो आप जीत के नहीं कर सकते, आप अपोजिशन में हो तब भी आप कर सकते हैं। उसके लिए मैं अपने इस इलाके के लिए भरपूर कोशिश करता रहूँगा। मसाइल अगर अवलाल चौधरी साहब आप देखें ना, तो मैं ये समझता हूँ कि हम तो जहाँ 1947 में थे शायद उसके आसपास ही हैं। अगर आप क्योंकि आप खुद इस्लामाबाद में होते हैं, अगर आप इस्लामाबाद में बैठ के आप लोरा के बारे में देखें तो मैं ये समझता हूँ कि 1947 के आसपास ही है। उसकी कुछ बहुत सारी वजूहात हैं जो मैं फील करता हूँ या आप लोग भी फील करते होंगे। एक आदमी इस्लामाबाद में रहता है और उसको तमाम तर की सहूलियात मौजूद है, वोट उसकी और मेरी वोट दोनों बराबर है, कोई फर्क नहीं है। लोरा के रहने वाले की वोट और F6, F7, F8 में रहने वाले की वोट बराबर है, उसको सारी सहूलतें हासिल है। और हम तमाम तर सहूलतें होने के बावजूद हमें वो सहूलतें मैसर नहीं है। हम तरस रहे हैं बुनियादी सहूलतों को। आपने बात की जो लोरा गोड़ागली लोरा रोड की, उसके हालात आप देख लें कि एक आदमी अच्छा भला सेहतमंद आदमी जब गोड़ागली से लोरा पहुंचता है तो शायद वो उस उछल कूद की वजह से उसके मैदे में भी तकलीफ शुरू हो जाती है। अगर वो उधर से आए, एबटाबाद वाली साइड से आए, तब भी उसको सड़क के मसाइल हैं। बुनियादी मसाइल सड़क के अलावा बाकी जो है वो भी जू के तू ही है। पानी का मसला है, इवन हमारी इस नगरी में अगर आप देख लें
اس میں میں بھی اگر مجھے میرے جو ویورز سن رہے ہوں گے میں کہوں گا کہ میری بھی اس میں کوتاہی ہے. جو نگری واٹر سپلائی کا پانی آ رہا ہے, اسکیم کا پانی آ رہا ہے, آپ اندازہ کریں گے کہ یہ پانی بھی صاف نہیں ہے. یہ جو لوگوں کے گھروں میں پانی سے یہ پینے کے قابل پانی نہیں ہے. اس میں میں سمجھتا ہوں کہ میری بھی کوتاہی ہے. اجتماعی طور پہ ہم سارے اس میں شامل ہیں. چھوٹے چھوٹے مسائل ہیں, اللہ کرے گا انشاءاللہ, اگر اللہ نے موقع دیا تو ہم حل کریں گے. حضور کے نمائندے آپ ہیں, باقی بزرگ ہمارے بیٹھے ہوئے ہیں, ٹورسٹ کو ہم لا سکتے ہیں یہاں پر؟ بالکل جی, ٹورسٹ کے لیے اللہ تعالیٰ نے اتنی اٹریکشن رکھی ہے. یہ ہمارے پاس ندی ہرو موجود ہے, لوگ آتے ہیں گرمیوں میں, انشاءاللہ آپ دیکھیے گا مقامی طور پہ یہ سارے لوگ اس ندی ہرو میں موجود ہوتے ہیں. تو ٹورسٹ کے لیے اگر گورنمنٹ کوشش کرے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے یہاں ندی ہرو میں آنا. نگری سے اوپر آپ چلے جائیں, ایک مقام ہے ماڑی ہے اور چنالی ہے. چنالی بھی انتہائی خوبصورت جگہ ہے, ہائٹ والی جگہ ہے, لوگ وہاں پہ جاتے ہیں. پھر ہمارے یہاں پہ ایک بزرگ گزرے ہیں پرانے, یہ اردو میں اگر آپ مجھے کہیں گے تو میں تو اس کا نام وہ اپنی زبان میں اگر میں یہ کہوں تو کنیا کھوڑی ایک نام سے بڑی ایک ہمارے وہ بزرگ ماشاءاللہ, لوگ دور دور سے وہاں پہ آتے ہیں اور فیض پاتے ہیں. دور دور سے آتے ہیں اور فیض پاتے ہیں, وہاں پہ لوگ جاتے ہیں. پھر ماڑی چلے جائیں تو ڈاک بنگلہ موجود ہے, اور اس ڈاک بنگلے کو بنے ہوئے کوئی 100 سال سے اوپر ہو گئے. اور اس زمانے میں اگر انگریز نے اپنے لیے ڈاک بنگلہ بنایا تو ہم اس کو بہتر کر کے ٹورسٹ کے لیے تو اٹریکشن ہے. ماڑی سے اوپر جائیں تو چانگلا گلی آ جاتا ہے. تو اس ہمارے علاقے میں آپ یہ کہہ لیں کہ لورا سے لے کے اور چانگلا گلی تک بہت پوٹینشیل ہے. ریسٹ ہاؤس تو موجود ہے نا لورا میں, لیکن اگر ایک آدھ ریسٹ ہاؤس اور ڈاک بنگلہ اور بنا دیا جائے اور ٹورسٹ کو اس طرف اٹریکٹ کیا جائے. یہ جو روز آتی ہے اس کے اوپر اگر چھوٹا 2 ڈیم, 1 یا 2 ڈیم یا 2 ڈیم بنا کے اس ارد گرد کے گاؤں کو بالکل تربیرے سے بجلی نہ دیں, اس کو الیکٹریفائڈ کیا جا سکتا ہے. یہ جو مالمولہ کے پاس ایک جگہ آ رہی ہے, مالمولہ سے آگے, مالمولہ کے پاس ایک بنائیں, مالمولہ سے آگے بھی بنائیں تو ڈیم بنا کے چھوٹے چھوٹے اس کو اس سے بجلی پیدا کر کے ارد گرد کے علاقوں کو دے کر بالکل الیکٹریفائڈ کیا جا سکتا ہے. بہت سارے اور مواقع ہیں جو ٹورسٹ کے لیے بہت خوبصورت جگہ ہیں, اور اس طرح ٹورسٹ کو اٹریکٹ کریں تو صحیح نا. کچھ ان کے ٹھہرنے کی جگہ ہو, کچھ ان کو بیٹھنے کے لیے اس کے پاس ان کی جگہ ہو, پھر ٹورسٹ آئیں گے نا, ایسے تو ٹورسٹ آئیں گے. چلو الماس صاحب, کوئی اپنی چنگی جی گل سنائی چھوڑ, کوئی نصیحت جی آسان بچے واسطے ہے؟ بس وقت ایسا جلنا پیا کہ اس لیے والدین جڑے وہ مطلب بچے سے پریشان کیتے نہ ادھر ساڑے اکثریت نہ لوگ جڑے ہیں نا انہوں نے بچے نہ بعض مئو پیٹو نہ ادھر مطلب انہوں نے گل سننے بھی نہیں تو نہ انہوں نے مننے. بعض لوگ ایسے نا جنہوں نے اولاد جڑی ہے ٹھیک ہی, اور نہ انہوں نے اپنے والدین نے مطلب بارے وہ انہوں نے گلاں سننے بھی, انہوں نے من تمنا بھی ہے, لیکن اکثریت نہ جڑی ہے نا وہ یہ کوئی بہتری نہیں بچے واسطے. اچھا جی, آسان بہت سارے بچے اس وقت مختلف دنیا نے مختلف ملکوں میں, سعودیہ بھی بہت زیادہ ہے, دبئی, شارجہ وغیرہ, ان واسطے سو کیا پیغام دے سا؟ وہ بڑا اپنے ترتی کی دیکھنے واسطے بڑا خوش ہونے ہو, کیا پیغام دے اصل انہیں کی آخنا چاہنے ہیں نا کہ وہ اس اپنے علاقے نہ محبت کرو, اس اپنے علاقے کی ترقی واسطے نہ ادھر کوشش کرو. مطلب جتنا کوئی سرمایہ وہ کمانے نہ ادھر, وہ اس ملک خاص کر اپنے ملک واسطے اس کی بنا, پھر اس کے بعد اپنا علاقہ دیکھو, اس واسطے کوشش کرو نہ ادھر وہ جڑا سرمایہ انہوں نے وہ بینکاں نے ذریعہ اچھا نہ ادھر سارے ملک کی فائدہ ہوا ہے, سارے اس علاقے کی فائدہ ہوا ہے. ٹھیک ہے, اصل یہ کلچر کی اگر پروموٹ کرو اپنے کلچر کی, اپنے مطلب جڑا رسم و رواج ہے اپنے کلچر کی, اپنی زبان کی, اس کی پروموٹ کرو تو اس مطلب علاقے کی روایات کی اگے بڑھایا جا سکتا نا. تو جے کدے جدید دور نہیں جڑی مطلب رسومات ہیں انہوں نے پیچھے لگی پیا, تو پھر اساں کوا چلا ہنس کی چال اپنی بھول گیا. اچھا, کیا تساں آسا کی کرسا تجویز دے سا کہ جڑی آسا چینل اپنا چلانے اگر اسی آسا اپنی زبان پر کنورٹ کریں, جس سے تساں گل کی تھی
کہ آپ نے کلچر کی پروموٹ بہت کرا ہی اچھی بات اور میں رجب صاحب کی بھی یہ بلخصوص جڑی تساں ہن گل کیتی نا میں یہ گل آکھن لگا سا کہ ایسا ایک چینل ہے ایک کیٹو والے کوئی تھوڑا جہا چلانے جی جی لیکن اسی ساڑی جڑی زبان ہی نا بہت نیگلیکٹ ہو رہی بہت ہی نیگلیکٹ ہو رہی کو کہ کوئی ساڑی اتنی میٹھی اور پیاری زبان ہی اس نے بہت سارے الفاظ متروک ہوئی گئے انہاں کی مطلب کوئی مطلب بولنے نہ خود اس نال نفرت کرنے اردو بولنا گھر فخر سمجھا اپنی زبان سے بھلی گئے ساڑیاں گھر بچیاں بھلی گئے سارے بچے بھلی گئے کل 20 سال بعد اس کی اردو تو اچھی رہسی انگریزی اچھی رہسی تو اپنی زبان اسی کون دسی میں یہ کوئی سوال کا جواب چاہیے آج دن تک اسے دیتا نہیں میں کہیں آگے سوال کیا بھائی اس بچے کی جس کی اصل ہوں اردو پڑھانے ہیں ہوں اردو سکھانے ہیں انگریزی سکھانے وہ سیکھی گئی سی انگریزی بھی سیکھی گئی سی فرانسیسی سیکھی گئی سی اردو بھی سیکھی گئی سی تو اس کی اپنی زبان مادری زبان کون دسی ماں بولی اس کی کون دسی ماں بولی نے عزت کرا تو ماں بولی کی پھیلاؤ اس کی محفوظ کرا فیاض صاحب سو کیا آخنے ٹھیک ہے اپنی زبان ہی چو جی اپنی زبان ٹھیک ہے جی اپنی زبان زبردست اس مطلب ساری دنیا میں لوگ اب مطلب زباناں ساریاں میٹھیاں ہیں ساڑھے پاکستان 73-75 نے قریب چھوٹیاں بڑیاں زباناں بولیاں جانیاں لیکن وہ ساریاں اگر مطلب انہوں کی تحفظ حاصل اپنے اپنے کمیونٹی اصل نہیں زبان کی کیوں نہیں اصل اپنی زبان کی کیا نہ پرزرو مطلب اس کی کیا نہ پروموٹ کرنے کیا نہ اس کی مطلب بولنے اپنے اندر اپنے گھر میں اپنے سوسائٹی اپنے معاشرے ہاں جتنا مطلب کمیونیکیشن گیپ ہے ایک مطلب بندہ ہو رہا جڑا گوڑیا سمجھنا تصا اس نے زبان سمجھے اتنا تصا اردو بولا اتنا تصا انگریزی بولا اتنا تصا لاطینی بولا اتنا تصا جڑی مرضی بولا لیکن تصا کم از کم اپنی کمیونٹی اپنی زبان بولنا یار اپنی ترجیح دیا اپنی ساری زبان جی ہے اس تو میٹھی زبان تو اور کوئی تھی ہے نہیں تو سنا چینل تو ویسے بھی وائس آف لورا ہے تو لورے میں زبان تھی اچھی تو زبان کوئی نہیں انشاءاللہ سر اس کی اپنی زبان بھی ہونا چاہیے نا اور اس تو میں سمجھنا ہے کہ جتنا ماسٹر صاحب گل کی کہ یہ سارا کلچر ہے اور باقی لوگ جتنا اگر جس ملک میں چلے گا اچھا لوگ اپنی زبان نال محبت کرنا اپنی سلوار قمیض پہنا اپنی ٹوپی لاؤ اپنی زبان بولا زبان نال محبت ہی اور یہ ہونا چاہیے اور چینل اگر اس زبان چوسی تو میں سمجھنا ہے سارے وہ خاص کر جس طرح پہلے گل کی کہ جڑے سارے پردیش میں بیٹھے سارے برائے جدو وہ ساری یہ زبان بھی سارا پروگرام سن تو میں سمجھنا خوشی محسوس کر سکتا انشاءاللہ سر ویورز یہ پہلا پروگرام سا آسانا جس نے ابتدائیہ اردو چ ہویا مگر اختتامیہ انشاءاللہ اپنی زبان چا میں انتہائی شکر گزار ہاں اپنے بزرگاں نا بالخصوص اپنے پراؤ سردار رجب خان بھائی صاحب نا کہ انہاں آسے کی ایک موقع دیتا آسا ملی بیٹھے ہیں اور اس محفل نہیں اندر ہی یہی فائنل ڈیسیژن ہوئی گیا کہ آسا نا سارے پروگرام آج تو بعد کوئی بھی رپورٹ ہو سی وہ صرف اپنی زبانی جو سی آسے اگر ضرورت پہ ہی آسا اسے ٹکر ضرور انگلش کی ضرورت پہ تو انگلش ہی دے سا اردو کی ضرورت پہ تو اردو ہی دے سا مگر جتنی گفتگو ہو سی وہ اپنی زبانی جو سی اجازت دیا انشاءاللہ پھر ملساں ایک نمی رپورٹ نال اللہ